शेर समात फरमाए, अभी कल ही लिखा है मल भाई कि जो कुछ था मेरे दिल में अरीजे में लिख दिया। शेर सुने, कल रात में लिखा है, आज रात के लिए। जो कुछ था मेरे दिल में अरीजे में लिख दिया, यानी नबी अली के वसीले में लिख दिया। जो कुछ था मेरे दिल में अरीजे में लिख दिया, जो कुछ था मेरे दिल में अरीजे में लिख दिया, जो कुछ था मेरे दिल में अरीजे में लिख दिया, यानी नबी अली के वसीले में लिख दिया। हदिये के तौर भेजा है याकूत आपको। शेर सुने, हदिये के तौर भेजा है याकूत आपको, कुछ बात मौला मैंने नगीने में लिख दिया। हदिये के तौर भेजा है याकूत आपको, हदिये के तौर भेजा है याकूत आपको, कुछ बात मौला मैंने नगीने में लिख दिया। एक सलवात का सहारा दे अज़मत आले मोहम्मद। और ये भी कलाम कल ही रात में हुआ है कि मेरे कलम से पहले तो अल्लाह लिखा गया। शेर सुने, मेरे कलम से पहले तो अल्लाह लिखा गया, फिर उसके बाद में नबी अल्लाह लिखा गया। मेरे कलम से पहले तो अल्लाह लिखा गया, फिर उसके बाद में नबी अल्लाह लिखा गया। जब लिख चुके दो नाम तो महसूस ये हुआ, जब लिख चुके दो नाम तो महसूस ये हुआ, आंखें थी बंद फातिमा जहरा लिखा गया। जब लिख चुके दो नाम तो महसूस ये हुआ, आंखें थी बंद फातिमा जहरा लिखा गया, आंखें थी बंद फातिमा जहरा लिखा गया। आई जो बात किसकी विलायत का हुक्म है, आई जो बात किसकी विलायत का हुक्म है, बेफासला गदीर का मौला लिखा गया। आई जो बात किसकी विलायत का हुक्म है, आई जो बात किसकी विलायत का हुक्म है, बेफासला गदीर का मौला लिखा गया। दस्ते अता से जिसने अता कर दिया मुझे, दस्ते अता से जिसने अता कर दिया मुझे, वो नामे हसन है जो सुनहरा लिखा गया, वो नामे हसन है जो सुनहरा लिखा गया। लाखों शहादतें हुई इस्लाम के लिए, लेकिन हुसैन को ही शहंशाह लिखा गया। लाखों शहादतें हुई इस्लाम के लिए, लेकिन हुसैन को ही शहंशाह लिखा गया। आई जो बात पानी की प्यासों ने कह दिया, मेरे लबों पे मश्क सकीना लिखा गया। आई जो बात पानी की प्यासों ने कह दिया, मेरे लबों पे मश्क सकीना लिखा गया। ज़ैनब के दोनों लाडलों का मर्तबा है ये, इन दोनों का फुरात पे कब्जा लिखा गया, इन दोनों का फुरात पे कब्जा लिखा गया। ज़ैनब के दोनों लाडलों का मर्तबा है ये, इन दोनों का फुरात पे कब्जा लिखा गया। और शेर समात फरमाए, 13 बरस की सिन ने बताया है जायका, 13 बरस की सिन ने बताया है जायका। कासिम से मौत का ही सलीका लिखा गया, कासिम से मौत का ही सलीका लिखा गया। और होगा जरूर इसका भी कलमा कहीं लिखा, कलमा तीन ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह अलीयुन वलीयुल्लाह। लेकिन मैंने एक बात कही है शेर में कि होगा जरूर इसका भी कलमा कहीं लिखा, अकबर को जब रसूल का चेहरा लिखा गया। होगा जरूर इसका भी कलमा कहीं लिखा, अकबर को जब रसूल का चेहरा लिखा गया, अकबर को जब रसूल का चेहरा लिखा गया। देखा जो मैंने गौर से गाजी के अलम को, गाजी के अलम पर ही सकीना लिखा गया, गाजी के अलम पर ही सकीना लिखा गया, गाजी के अलम पर ही सकीना लिखा गया। क्यों रो रही है मौत, क्यों रो रही है मौत तू करबो बला में अब, क्यों रो रही है मौत तू करबो बला में अब। क्या 6 महीने बच्चे का हंसना लिखा गया, क्यों रो रही है मौत तू करबो बला में अब। क्या 6 महीने बच्चे का हंसना लिखा गया। फिर लिख रहा था बैठ के जिल्लत यजीद की, फिर लिख रहा था बैठ के जिल्लत यजीद की। ज़ैनब तेरा वो शाम का खुतबा लिखा गया, फिर लिख रहा था बैठ के जिल्लत यजीद की, फिर लिख रहा था बैठ के जिल्लत यजीद की।
پھر لکھ رہا تھا بیٹھ کے ذلت یزید کی، پھر لکھ رہا تھا بیٹھ کے ذلت یزید کی، زینب تیرا وہ شام کا خطبہ لکھا گیا، زینب تیرا وہ شام کا خطبہ لکھا گیا، زینب تیرا وہ شام کا خطبہ لکھا گیا۔ صلوات بھیجے حضرت آل محمد پر۔ بس آخری کلام اور دعا چاہتا ہوں۔ یہ جو کلام لکھا یہ خود بہت زیادہ پسند ہے مجھے، 2-4 دن پہلے ہی لکھا تھا کہ محفل میں آنا سب کا مقدر سے کم نہیں، محفل میں آنا سب کا مقدر سے کم نہیں، ماحول یہ غدیر کے منظر سے کم نہیں، محفل میں آنا سب کا مقدر سے کم نہیں، ماحول یہ غدیر کے منبر سے کم نہیں، جو منکر ولایت حیدر ملے کبھی دوری بنا کے رکھنا یہ بندر سے کم نہیں، جو منکر ولایت حیدر ملے کبھی، جو منکر ولایت حیدر ملے کبھی دوری بنا کے رکھنا یہ بندر سے کم نہیں۔ اور شعر سماعت فرمائے کہ بولا خدا نے دی کی حفاظت کے واسطے، بولا خدا نے دی کی حفاظت کے واسطے، ساتھی حسین لانا 72 سے کم نہیں، بولا خدا نے دی کی حفاظت کے واسطے، ساتھی حسین لانا 72 سے کم نہیں، یوسف کا حسن کوئی مثالی نہیں بنا، اکبر کا حسن حسن پیمبر سے کم نہیں، اکبر کا حسن پیمبر سے کم نہیں، سیلاب لادوں میں ابھی عباس نے کہا، فکر ظاہر کی میں نے، سیلاب لادوں میں ابھی عباس نے کہا، چلو میں میرے پانی سمندر سے کم نہیں، سیلاب لادوں میں ابھی عباس نے کہا، سیلاب لادوں میں ابھی عباس نے کہا، چلو میں میرے پانی سمندر سے کم نہیں، پل بھر میں پوری فوج ستم کو رلا گیا، پل بھر میں پوری فوج ستم کو رلا گیا، اصغر رباب کا علی اکبر سے کم نہیں، اصغر رباب کا علی اکبر سے کم نہیں، اصغر رباب کا علی اکبر سے کم نہیں، رحمت تمام۔ یہ اور بات ہے کہ وہ شامل تھا نار میں، یہ اور بات ہے کہ وہ شامل تھا نار میں، ایمان حر کا دیکھو ابو ذر سے کم نہیں، یہ اور بات ہے کہ وہ شامل تھا نار میں، ایمان حر کا دیکھو ابو ذر سے کم نہیں۔ اور یہ شعر جو ظاہر کی ہے یہ بھی ایک فکر ہے کہ مارے ہیں اس نے کرب و بلا میں کئی عدو، مارے ہیں اس نے کرب و بلا میں کئی عدو، دلدل کا پیر بھی کسی خنجر سے کم نہیں، مارے ہیں اس نے کرب و بلا میں کئی عدو، دلدل کا پیر بھی کسی خنجر سے کم نہیں۔ ایک نعرہ حیدری